8 फरवरी के बाद 1 घंटा, 1 दिन, 1 हफ्ता आप जो इमरान खान को जेल में रख रहे हैं वो उल्टा सिस्टम के ऊपर भारी पड़ रहा है। हमें बताया गया कि देखिए आईएमएफ पाकिस्तान को पैसे देने के लिए तैयार हो गया है, सऊदी अरब बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट लेके आ रहा है। फिर बताया गया कि सऊदी वली अहद पाकिस्तान आ रहे हैं, तो फिर गरीदा फारूकी जैसे लोगों और दीगर जो टाउट्स हैं उनके जरिए बताया गया कि इमरान खान खत्म शुद, इमरान खान की कोई कहानी नहीं है। लेकिन मैं आपको बार बार एक जुमला कहता हूं कि इस मुल्क के पिछले 1 साल के दौरान सिर्फ एक ही दिन अहम था और वो 8 फरवरी का दिन था जो पाकिस्तान की कौम की फतह का दिन है। अब अंदाजा इस बात से करें, अगर नवाज शरीफ ये ऐलान करें कि भाई इमरान खान सबसे बड़ी हकीकत है, नवाज शरीफ ये ऐलान करें कि मैं इमरान खान से बात करना चाहता हूं, नवाज शरीफ ये ऐलान करें सिर्फ बात नहीं करना चाहता बल्कि इमरान खान के लिए अडियाला जेल का दरवाजा मैं खुद खोलना चाहता हूं। अब ये अलग बात है, लोग ये कहें उनके केसेस तो अदालतों ने बनाए हैं, उनके केसेस तो अदालतों में चल रहे हैं, आप ये क्या कह रहे हैं? फिर पीपल्स पार्टी वाले कादिर मंदोखेल साहब का वो जुमला दुरुस्त है, लगता यह है कि पाकिस्तान में जो चीफ जस्टिस का उहदा है वो काजी फायज ईसा साहब के पास नहीं है बल्कि वो नवाज शरीफ के पास है कि नवाज शरीफ जैसे चाहेंगे सिस्टम वैसे ही बात करेगा। अब आपको याद होगा कल फवाद चौधरी ने एक जुमला कहा था, उन्होंने कहा था कि शहबाज शरीफ के पास तो कोई इख्तियारात नहीं है, मौजूदा सूरत हाल में अगर मुज़ाकरात या कोई बात तो वो तो ज़ाहिर नवाज शरीफ है, नवाज शरीफ के पास इख्तियारात हैं और पार्टी को वही चला रहे हैं। अब डेवलपमेंट हुई क्या है जो कहा जा रहा है कि बिस्मिल्लाह करे खोले अडियाला जेल का दरवाजा? हुआ यह है कि मुस्लिम लीग नून सियासी तौर पर इर्रेलेवेंट हो चुकी है। यानी आप देखिए कि अगर DGISPR प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, तहरीक इंसाफ उसका जवाब दे रही है, मुस्लिम लीग नून कहीं पे नहीं है। हुकूमत लेने के बावजूद ये पोजीशन मुस्लिम लीग नून की जो है शायद उन्होंने कभी सोचा भी हो। अब मुस्लिम लीग नून ने बराह रास्त ये कह दिया है कि हम इमरान खान से बातचीत करना चाहते हैं, बातचीत नहीं करना चाहते, इमरान खान की रिहाई करना चाहते हैं। अब उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि हमें तो बताया गया था कि देखो हमने फॉर्म 47 पे हुकूमत बना दी है, देखो जनाब हमने तो सब चीजें ठीक कर दी हैं, लेकिन फिर वो IMF जो है उसने एक रिपोर्ट जारी की और उसने फिर बताया कि पाकिस्तान के अंदर जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है वो सियासी अदम इस्तेहकाम है। फिर उन्होंने बताया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों ने दीगर तमाम जमातों के मुकाबले में सबसे ज्यादा वोट लिए। उसके बाद अगली सूरत हाल ये थी, हमें बताया गया कि सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान बस आ रहे हैं। शहबाज शरीफ ने 1 से ज्यादा विजिट किए, बड़े बड़े वफ्द लेके गए, बाकी भी जो शख्सियात कहती हैं कि हमारी वजह से फॉरेन पॉलिसी चलती है वो भी गई। लेकिन अब आखिरी वक्त में जो हुआ तो उसके ऊपर नजम सेठी का मैं तबसरा बता देता हूं। उनके मुताबिक सऊदी अरब का ये कहना था कि अगर IMF आएगा तो वर्ल्ड बैंक आएगा, वर्ल्ड बैंक आएगा तो हम भी आ जाएंगे। लेकिन अब जो कि IMF ने रिपोर्ट दिया वो आपके सामने है और उनके मुताबिक अगर मुल्क में सियासी इस्तेहकाम ना आया, मामलात ना हल हुए तो IMF का प्रोग्राम भी डीरेल हो सकता है। यही वो वजह है कि सऊदी अरब ने भी सोचा है कि अभी पाकिस्तान के अंदर सियासी इस्तेहकाम नहीं है। एक तरफ ताकतवर फोर्स है, जाहिर है जो एस्टैब्लिशमेंट है, और दूसरी तरफ अवामी फोर्स है। और उनके मुताबिक सऊदीज इस बात के ऊपर कायल हो चुके हैं कि अभी मामलात पाकिस्तान में ठीक नहीं है और किसी भी वक्त कुछ यहां हो सकता है। उनके मुताबिक इस वक्त क्लैश चल रहा है ताकतवर फोर्स और अवामी फोर्स के दरमियान और इसी वजह से मोहम्मद बिन सलमान ने दौरा मुलतवी किया है। अब ये जो दौरा मुलतवी करना और बाद में हुकूमत को भी रियलाइज हो रहा है कि ना कोई पैसा दे रहा है, ना कोई एतबार कर रहा है, और जिनके सहारे के ऊपर खड़े हैं जाहिर है वो कब तक हमारा ये बोझ उठा सकते हैं। अब आपने कुछ शख्सियात देखी होंगी जो नवाज शरीफ ग्रुप से हैं, कुछ शहबाज शरीफ ग्रुप से हैं। अब अगर जावेद लतीफ कोई बात करते हैं तो उसको ये ना समझा जाए वो हुकूमत की बात है, यूं समझा जाए जैसे नवाज शरीफ बोल रहे हैं। राना सनावला कुछ बोल रहे हैं तो यूं समझा जाए जैसे नवाज शरीफ बोल रहे हैं। अब रात को वो जियो के शो में सलीम साफी के साथ बैठे हुए थे, तो वहां पे सलीम साफी ने उनसे ये सवाल किया कि आप ये बताइए कि क्या इमरान खान की रिहाई का सोचा जा सकता है? मुज़ाकरात हो रहे हैं, बाकी सारी बातें हैं, तो सारी सूरत हाल में तो उस मामले के ऊपर जो राना सनावला ने कह दिया है, मेरे ख्याल से अब इससे बड़ी कोई बात नहीं हो सकती और ये मुस्लिम लीग नून का बुनियादी तौर पे सरेंडर है और मुस्लिम लीग नून ने अपनी शिकस्त तस्लीम कर ली है और वो मानते हैं कि इमरान खान के अलावा पाकिस्तान में कोई चीज नहीं है। राना सनावला से पूछा कि क्या सोचा जा सकता है इमरान खान की रिहाई का? उनका इमरान खान की रिहाई का सोचा जा नहीं सकता, बल्कि इसके अलावा कोई ऑप्शन ही नहीं है। और उनके मुताबिक नवाज शरीफ इस बात के लिए तैयार है। फिर उनसे उन्होंने दोबारा सवाल किया कि क्या आप इमरान खान को रिहा कर सकते हैं, क्योंकि माहौल तो मुज़ाकरात का तभी बनेगा। वह जी बिल्कुल, अगर इसके ऊपर इत्तेफाक हो सकता है तो इसका मतलब यह हुआ, एक तो मुस्लिम लीग नून ये कह रही है कि हम इमरान खान की रिहाई के हवाले से, दूसरे नंबर पर यह तय हुआ ये जो जितने केसेस हैं ये सारे फ्रॉड केसेस हैं। तीसरे नंबर के ऊपर बात हुई कि सिस्टम पूरे का पूरा मैनेज्ड है, सिस्टम मैनेज हो रहा है।
اگر آج نواز شریف آرڈر دیں گے کسی کو کہ جناب چلے نا آپ عمران خان کو رہا کریں، تو عدالتیں بھی اسی طرح سے فیصلے دیں گی، باقی سسٹم بھی ویسے بہیو کرے گا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ پھر عمران خان قصوروار تو نہ ہوئے، عمران خان تو پھر اس کا مطلب ہے اس پورے کے پورے معاملے کے وکٹم ہوئے. اب پرابلم ہے ان کو کیا؟ پرابلم یہ ہے انہوں نے دیکھ لیا عوامی محاذ کے اوپر یہ ہار چکے ہیں، پھر انہوں نے ڈپلومیٹک محاذ کی کوشش کی ہے، وہاں پہ ان کو بات نہیں بن رہی. اب مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان میں یہ ریئلائزیشن ہے کہ جو عوام کی ہمدردی ہے، جو عوام کی لگاؤ ہے، عوام کی جو محبت ہے وہ عمران خان کے ساتھ. وہ نجم سیٹھی اپنے شو میں کہہ رہے تھے، آپ دیکھیے نا جناب کہ یہ جو ججز ہیں، یہ جو ججز بھی تو آخر اس قوم کا حصہ ہے. اب اگر اپنے وہ گھروں میں جائیں اور بچے عمران خان کی بات کریں تو کیا کوئی اس ملک میں کرے؟ اب مسلم لیگ نون جو کہہ رہی ہے کہ گرینڈ ڈائیلاگ جو ہے وہ وقت کی ضرورت ہے اور گرینڈ ڈائیلاگ کے لیے ہم رہائی کے لیے بھی تیار ہیں، تو پھر آپ اس بات کو مان لیجئے کہ آپ نے بلنڈرز کیے ہیں، آپ نے ڈیلیں کر کے عوام کا مینڈیٹ چرا کے جو کچھ آپ نے کیا ہے، آپ کو اس کی قیمت دینی چاہیے. اب مسلم لیگ نون اور نگران حکومت ایک ہی سکے کے دو رخ تھے. یوں کہیے کہ نگران حکومت جو ہے وہ پی ڈی ایم کی ایکسٹینشن تھی اور جو موجودہ پی ڈی ایم 2 ہے وہ نگران حکومت کی ایکسٹینشن ہے. آپ اندازہ کریں کہ انہوں نے 9 مئی کے اوپر سیاسی بیانیاں بنانے کی کوشش کی، اور وہ جو نگران حکومت تھی انوار اللہ کاکڑ، وہ باتیں تو صاحب بہت کرتے ہیں. ان کی کابینہ کے لوگ ہیں، وہ مرتضیٰ سولنگی موصوف جو ہیں وہ دوبارہ صحافی بن گئے، ویسے جیسے فہد حسین شہباز شریف کی کابینہ میں وزیر تھے اور اب وہ بن گئے. تو وہ کہتے ہیں 9 مئی پی ٹی آئی کے حق میں فوج کے اندر سے بغاوت کو ہوا دینے کی کوشش تھی، اور جس کا مقصد پاکستانی فوج پر عمران خان کے سیاسی مطالبات کے لیے دباؤ ڈالنا تھا. تو پھر انہوں نے کہا کہ ریاستی اداروں کے خلاف پہلے کے تشدد کے مضبوط جواب نہ ملنے پر پارٹی زیادہ بے باک ہو گئی تھی اور اس کا مقصد فوج کے مورال کو کمزور کرنا اور سیاسی ڈیل کے لیے دباؤ ڈالنا تھا. پھر ان کا جی یہ منظم واقعات تھے اور نہ تو عمران خان نے اس کی کوئی مذمت کی ہے اور نہ ہی اس سے لا تعلقی کا اظہار کیا. اصل بات یہ ہے کہ آپ سب کا جو روزی رزق ہے وہ لگا ہوا اس بات کے ساتھ کہ عمران خان جیل میں رہے اور عمران خان کی اور اسٹیبلشمنٹ کی لڑائی چلتی رہے. تو آپ نالائق. اب دیکھ لیجئے کشمیر کے اندر کیا ہو رہا ہے. آپ پوچھیں وہاں کس کی حکومت ہے، آپ پوچھیں آپ نے تحریک انصاف کی حکومت کیسے گرائی اور آپ نے یہ ٹولہ وہاں کیسے مسلط کیا. آج تماشا بنا ہوا ہے. پاکستان میں ہمارے لوگوں نے ایک حل نکال دیا، جہاں اپنی نالائکی یا ناکامی ہوتی ہے تو جی بند کر دو، میڈیا پہ بلیک آؤٹ کر دو، جی وہ ٹی وی پہ دکھانا بند کر دو، بجائے اس کے کہ انڈیا اس کے اوپر فیک خبریں پھیلا رہا ہے، وہاں پتہ نہیں وہ کیا کیا چیزیں چلا رہا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ ہمارے عقل مندوں نے پتہ نہیں کیا، مجھے نہیں ان کے دماغ کی سمجھ آتی، انہوں نے فیصلہ کر لیا کہ ہم نے قوم کو نہیں دکھانا. او بھائی کشمیر کے احتجاج سے لاہور کے لوگوں نے جب نکلنا ہے تو اس سے کوئی فرق پڑے گا؟ وہ جی لوگوں کو تحریک ملے گی تو لاہور میں بھی احتجاج شروع ہو جائے گا، کراچی میں بھی شروع ہو جائے گا. بھائی یہ ڈیجیٹل کا زمانہ ہے، یہ انفارمیشن کا زمانہ ہے، ہر ایک بچے کو پتہ ہے. اب جی وہ کہتے ہیں جی آزاد کشمیر کی صورتحال صدر زرداری نے آج ہنگامی اجلاس طلب کر لیا. نہیں سر، اس پورے تماشے کے ذمہ دار آصف علی زرداری ہیں، اس پورے تماشے کے ذمہ دار پیپلز پارٹی ہے، اس پورے تماشے کے ذمہ دار مسلم لیگ نون ہے، اور اس پورے تماشے کے وہ کردار ہیں جنہوں نے آزاد کشمیر میں تحریک انصاف کی چلتی پھرتی حکومت گرا کے یہ جو موصوف کو وہاں پہ مسلط کیا ہے، اور اس کو ہوش بھی نہیں ہوتی، اس کو پتہ بھی نہیں ہوتا اس نے کیا بولنا، اس کو شاید یہ بھی نہیں پتا کہ حکومت اس کی ہے. تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جس کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے. تو اپڈیٹس یہی تھی اب تک. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.